बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस्तग़फ़ार के फ़ायदे, इस्तग़फ़ार से कौन सी नेमतें मिलती हैं। मोहतरम नाज़रीन, इस्तग़फ़ार पढ़ने के बेशुमार फ़ायदे हैं जिनका कुरान और हदीस में ज़िक्र है। अल्लाह ताला का फरमान है कि तुम इस्तग़फ़ार करो, मैं तुम्हारे गुनाह माफ़ कर दूँगा। गुनाहों को कैसे अल्लाह माफ़ करते हैं? हदीस से क़ुदसी है कि ए आदम के बेटे, ए इंसान, अगर तेरे गुनाह इतने ज़्यादा हो जाएं कि सारी ज़मीन भर जाए, फिर ज़मीन के ऊपर चढ़ना शुरू हो जाएं और आसमान तक पहुंच जाएं, इतने गुनाह मेरा ख्याल है किसी के हो नहीं सकते। लेकिन फिर भी अल्लाह ताला अपनी रहमत और बख्शिश को कैसे वाज़िया कर रहे हैं कि ए इंसान, एक बंदे के गुनाह इतने हो जाएं कि आसमान तक पहुंच जाएं, और फिर क्या फरमाया कि फिर बंदा सिद्क़े दिल से मेरे हजूर इस्तग़फ़ार करे, माफ़ी मांगे, तो मैं उसके सारे गुनाह माफ़ कर दूंगा और मुझे कोई परवाह नहीं है। अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं कि मुझे कोई परवाह नहीं है, मैं तुम्हारे सारे गुनाह माफ़ करता हूँ। हमारे लिए दुनिया और आखिरत की कामयाबी यही है कि अल्लाह हमें बख्श दे। आगे की ज़रा बात भी तो सुने, अल्लाह ताला का करम देखें। फरमाया कि जो बंदा इस्तग़फ़ार को लाज़म पकड़ लेता है, लाज़म पकड़ने का क्या मतलब है कि कसरत से इस्तग़फ़ार करता है, उठते बैठते चलते फिरते जहाँ वक्त मिला अस्तग़फ़िरुल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह का विर्द करता है। इस्तग़फ़ार के और भी कलामात हैं, और भी दुआएं हैं, लेकिन कम से कम सबसे छोटी दुआ और आसान अस्तग़फ़िरुल्लाह है। तो क्या फरमाया कि जो कसरत से इस्तग़फ़ार करता है, अल्लाह ताला इस बंदे को हर गम से निजात देते हैं। इसे ज़हनी सुकून मिलता है। बड़ी बड़ी ज़िंदगी की परेशानियाँ होती हैं, लेकिन वो बंदा दिली तौर पर मुतमिन और ज़हनी तौर पर पुरसुकून ज़िंदगी गुजारता है। और ये फ़ायदा होता है इस्तग़फ़ार का। मुसद्दरकुल हाकिम की रवायत है, फरमाया कि जो बंदा कसरत से इस्तग़फ़ार करता है तो अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं कि अल्लाह ताला का इस पर ऐसा करम होता है कि इसकी हर मुश्किल अल्लाह आसान कर देते हैं। मतलब क्या हुआ, जिस मुश्किल में फंसे हुए हों, जहाँ भी फंस चुके हों, उस मुश्किल से निकलने के लिए आसानी की नीयत से अल्लाह से इस्तग़फ़ार करना शुरू करो। अल्लाह तुम्हें इस मुश्किल से ऐसे निजात अता फरमाएंगे कि तुम्हारे तसव्वुर में भी नहीं होगा कि ऐसा भी हो सकता है। इतना ज़्यादा कर्ज था कि मरते दम तक नहीं उतार सकते थे, लेकिन कसरत से इस्तग़फ़ार किया तो सारा कर्ज उतर गया और पता भी नहीं चला। मोहतरम नाज़रीन, कसरत से इस्तग़फ़ार करें तो अल्लाह ताला मुश्किलात को आसानियों में तब्दील कर देती हैं। जो इंसान इस्तग़फ़ार करता है, अपने लिए तो करता ही करता है, दूसरे मोमिन मर्दों और औरत के लिए भी अल्लाह से माफ़ी मांगता है कि या अल्लाह, जितने मोमिन बंदे और बंदियाँ हैं, मैं सब के लिए इस्तग़फ़ार करता हूँ, सब की तरफ से उनके गुनाहों की माफ़ी मांगता हूँ कि या अल्लाह तू रहीम है, या अल्लाह तू करीम है, या अल्लाह तू रहमान है, या अल्लाह अपनी रहमत से आलम इस्लाम के गुनाहों को माफ़ फरमा दे। तो ये बंदा अल्लाह के इतना करीब चला जाता है, इतना करीब चला हो जाता है कि अल्लाह के रसूल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमाते हैं कि जब ये बंदा फिर इतना अल्लाह के करीब हो जाता है, जो भी दुआ मांगता है अल्लाह उसकी हर दुआ कबूल फरमाते हैं। मोहतरम नाज़रीन, अपनी और दूसरों की अगर दुआएं कबूल करवाना चाहते हैं, अल्लाह के करीब होना चाहते हैं, अल्लाह का कुर्ब चाहते हैं, तो इस्तग़फ़ार करें, अपने लिए भी और दूसरे मोमिन मर्दों और औरतों के लिए भी। ये वो बहुत बड़ा फ़ायदा है कि हमारी दुआएं कबूल होना शुरू हो जाएंगी। कुरान मजीद में अल्लाह ताला का फरमान है कि जो लोग इस्तग़फ़ार करते हैं उन पर मेरा अज़ाब कभी नाज़िल नहीं होता। अल्लाह का अज़ाब उन पर नहीं आता। मुसीबतें, बीमारियां और अज़ाब, जो मुख्तलिफ़ शक्ल में जो चीज़ें हमारे सामने आ रही हैं, फिर ये नहीं आते। बंदे महफूज रहेंगे जब तक वो इस्तग़फ़ार करते रहेंगे। कुरान मजीद में अल्लाह ताला का फरमान है कि जो लोग इस्तग़फ़ार करते हैं, मैं
ان لوگوں کو جسمانی روحانی ہر لحاظ سے مضبوط تر بنا دیتا ہوں۔ ان کے جسموں میں مضبوط روحانیت بھی مضبوط ایمانی طور پر بھی مضبوط ہو جاتی ہیں۔ اور اگر جسمانی قوت چاہتے ہو، طاقت چاہتے ہو، روحانی قوت چاہتے ہو تو کثرت سے استغفار کریں، یعنی وہ عمل جو خود اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں بیان فرما رہے ہیں کہ قوت استغفار سے ملے گی تمہیں۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو لوگ کثرت سے استغفار کرتے ہیں پھر ان لوگوں پر آسمان سے ہمیشہ رحمت کی بارش آتی ہے۔ ایسے لوگ پر عذاب، وبائیں، بیماریاں، پریشانیاں اور مصیبتیں آسمان سے نازل نہیں ہوتی، بلکہ آسمان سے جب بھی برسے گی رحمت برسے گی۔ آسمان سے کبھی ان لوگوں پر عذاب نہیں آئے گا، کبھی بیماریاں، وبائیں نہیں آئیں گی۔ یہ آتی ہی ان لوگوں پر ہیں جو استغفار کرنا چھوڑ دیتے ہیں۔ تو کثرت سے استغفار کریں تاکہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمیشہ آسمان سے رحمتیں نازل ہوا کریں۔ محترم ناظرین، کاروبار میں ترقی چاہتے ہو، مال میں برکت چاہتے ہو، مال کی فراوانی چاہتے ہو تو اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ کثرت سے استغفار کرو۔ اللہ تمہاری مالی مدد فرمائیں گے، تمہاری معیشت مضبوط ہو جائے گی۔ معاشی حالات میں بہتری چاہتے ہو، کاروبار میں ترقی چاہتے ہو، کاروبار کی بندشوں کو توڑنا چاہتے ہو تو کثرت سے استغفار کرو۔ کہیں اور جانے کی، کہیں تعویذ، گھنٹے پھونکنے، دم کروانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اللہ کا بتایا ہوا نسخہ آزماؤ۔ جب اللہ فرما رہا ہے میں کہتا ہوں مالی مدد پوری کروں گا، کاروبار میں میری مدد آئے گی، معیشت کو مضبوط کروں گا، تو اللہ سے بڑی سچی بات کس کی ہو سکتی ہے؟ تمام کاروباری بندشوں سے نجات مل جائے گی، تمام خسارے نقصانات پورے ہو جائیں گے، مگر کیسے؟ فرمایا کہ کثرت سے استغفار کرو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ جب بندہ کثرت سے استغفار کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ ایسی جگہ سے رزق عطا فرماتے ہیں کہ سوچا بھی نہیں ہوتا۔ ایسی جگہ سے اتنا بڑا منافع آ جائے گا یہ تو کبھی تصور بھی نہیں کیا تھا۔ یہ ساری کی ساری برکتیں ہوتی ہیں۔ محترم ناظرین، اگر اولاد کی کمی ہے، اولاد چاہتے ہو، بیٹے چاہتے ہو، نورینہ اولاد چاہتے ہو، اللہ کی رحمتیں یعنی بیٹیوں کی خواہش ہے تو فرمایا استغفار کثرت سے کرو، میں تمہیں اولاد عطا فرما دوں گا۔ جب اللہ تعالیٰ خود فرماتا ہے، اللہ تعالیٰ خود کہہ رہے ہیں کہ استغفار ہے اولاد لینے کا طریقہ، استغفار کرنے سے اولاد کی کمی میں پوری کروں گا۔ اولاد دینے والی کون سی ذات ہے؟ بے شک اللہ کی ذات ہے۔ اللہ تعالیٰ بیان فرماتے ہیں کہ اولاد لینا چاہتے ہو تو کثرت سے استغفار کرو۔ سب سے بڑا فائدہ استغفار کرنے کا نبی کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیا فرماتے ہیں؟ فرمایا کہ روز محشر جب قیامت کے دن اعمال کا حساب ہوگا اور جس بندے کے نامہ اعمال میں زیادہ استغفار ہوں تو اس بندے کے لیے خوشخبری ہے جنت کی، وہ بندہ کامیاب ہو جائے گا۔ جنتی ہے وہ انسان جس کے نامہ اعمال میں کثرت سے استغفار لکھا ہوا مل گیا۔ اسی لیے اگر چاہتے ہو کہ جنت ملے تو پھر کثرت سے استغفار کریں۔ گناہوں کی معافی چاہتے ہو، استغفار کریں۔ غموں سے نجات چاہتے ہیں، استغفار کرو۔ مشکلات سے نکلنا چاہتے ہو تو استغفار کرو۔ دعاؤں کی قبولیت چاہتے ہو تو استغفار کرو۔ عذاب اور مصیبتوں سے محفوظ رہنا چاہتے ہو تو استغفار کرو۔ جسمانی اور روحانی طور پر مضبوط اور طاقتور بننا چاہتے ہو تو استغفار کرو۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آسمان سے رحمتوں کا نزول چاہتے ہو تو استغفار کرو۔ کاروبار میں ترقی اور مال میں برکت چاہتے ہو تو اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے استغفار کرو۔ اولاد نورینہ یا اولاد مدینہ چاہتے ہو تو استغفار کرو۔ جنت کا داخلہ چاہتے ہو تو استغفار کرو۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دنیا اور آخرت دونوں جہانوں کی کامیابیاں اور بھلائیاں عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔